बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सना और मलिक। बलोच यकजहती मार्च जो कि इस्लामाबाद में पहुंचा हुआ है, एक तरफ तो इंतज़ामिया उनसे मुज़ाकरात कर रही है, दूसरी तरफ इंतज़ामिया ने बहुत सारे लोगों को गिरफ़्तार किया हुआ है, जिनमें बच्चे, औरतें और मर्द शामिल हैं। इस हवाले से आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक समाअत हुई है। उस समाअत में आईजी इस्लामाबाद ने ये बताया अदालत को कि हमने जो लोग गिरफ़्तार किए थे उनको रिहा कर दिया है, लेकिन वो औरतें, बच्चे और मर्द अभी तक रिहा नहीं हुए। हामिद मीर साहब इस समाअत में मौजूद थे। उन्होंने जब इस्लामाबाद के जितने भी थाने थे जहाँ पर ये लोग बंद थे, वहाँ पर राब्ता किया तो वो लोग रिहा नहीं हुए थे। इस हवाले से वो अपना मौक़िफ़ दे रहे हैं और बता रहे हैं कि जो भी वाक़यात हुए हैं वहाँ पर और किस तरह से पुलिस ने उनके साथ भी बदतमीज़ी की और जिस तरह वो लोग जो गिरफ़्तार हैं उनके साथ कैसा सलूक हो रहा है। और हामिद मीर साहब बहुत ज़्यादा बरहम थे इंतज़ामिया पर, और उन्होंने ये भी बताया कि इस वक्त जो निगरान वज़ीर-ए-आज़म है उनका ताल्लुक भी बलूचिस्तान से है, इसके अलावा चेयरमैन सेनेट का ताल्लुक भी बलूचिस्तान से, और चीफ जस्टिस साहब का भी ताल्लुक भी इस बलूचिस्तान से है। लेकिन बलूचिस्तान के लोगों को उनके हक नहीं मिल रहा। यही वो बता रहे हैं कि जो वाक़यात वहाँ पर हुए हैं और जो आंखों देखा हाल है। वॉइस ऑफ उर्दू को उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है। आइए उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं कि आखिर इस्लामाबाद में क्या चल रहा है। भी नजर आ रहे थे, क्या वाकयात पेश आए वहां पर खवातीन को जबरदस्ती भेजने के हवाले से वीडियोस थी? देखिए, मैंने जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की कोर्ट में जो मैंने कहा है, पहले मैं वो आपको बता देता हूँ। मैंने उनको यही बताया कि कल आपकी अदालत में आईजी इस्लामाबाद ने ये स्टेटमेंट दिया कि हमने तमाम गिरफ्तार बलोच खवातीन और बच्चे रिहा कर दिए हैं। ये दोपहर की बात है, 4 बजे की बात है। तो जब ये खबर आ गई तो जाहिर बात है मैं अपने प्रोग्राम की तैयारी कर रहा था, तो मैंने काउंटर चेक किया कि आईजी साहब ने सही कहा है या गलत कहा है। पता चला कि आईजी साहब गलत कह रहे हैं। तो मैंने चेक किया कि जो इस्लामाबाद में वुमेन पुलिस स्टेशन है वहाँ पे कौन कौन सा जर्नलिस्ट मौजूद है। एक जर्नलिस्ट ने वहाँ पे, मैंने उनको पूछा कि भाई आप वुमेन पुलिस स्टेशन में? उन्होंने कहा हाँ। मैंने कहा खवातीन और बच्चे रहा हो गए कि नहीं हुए? उन्होंने कहा कि रहा नहीं हुए और सेनेटर ताहिर बजिंजो साहब यहाँ पे बैठे हुए थाने में और वो मिलना चाहते हैं, उनको मिलने भी नहीं दे रहे। मैंने ताहिर बजिंजो साहब से रब्ता किया, उन्होंने कंफर्म कर दिया। उसके बाद शाम 6 बजे एक लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें 3 फेडरल मिनिस्टर थे और आईजी इस्लामाबाद, और दोबारा उन्होंने कहा जी कि प्राइम मिनिस्टर साहब की हिदायत पे हमने जनाब मुज़ाकरात किए हैं बलोच यकजहती कमेटी से और जनाब हमने तमाम औरतों और बच्चों को रहा कर दिया। मैंने फिर चेक किया, काउंटर चेक किया वुमेन पुलिस स्टेशन से, पता चला कि किसी एक भी खातून को और बच्चे को रहा नहीं किया गया। मुझे बड़ी हैरानगी हुई। तो 6:30 बजे के करीब मैंने फवाद साहब को फ़ोन किया। मैंने कहा फवाद साहब, आपने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की आईजी के साथ, आपने उसमें कहा कि तमाम औरतों और बच्चों को रहा कर दिया है, लेकिन उनको अभी तो कोर्ट में भी झूठ बोला है, फिर आपके साथ बैठ के भी उसने झूठ बोला है, और आप एक बड़े सीनियर आदमी हैं, हम आपको बड़ा पुराना जाना, आपको इस तरह गलत बयानी नहीं करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि मैं आपको चेक करके बताता हूँ क्या हुआ है। उसके बाद मेरे प्रोग्राम की कैपिटल टॉक की रिकॉर्डिंग थी, उसमें मैंने ताहिर बजिंजो साहब को बुलाया हुआ था। उन्होंने कंफर्म किया कि जी फेडरल मिनिस्टर्स जो है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है कि औरतें और बच्चे रहा हो गए हैं, लेकिन मैं तो अभी थाने से आ रहा हूँ, किसी को रहा नहीं किया। रिकॉर्डिंग खत्म हुई, मैं वापस काउंटर चेक करने के लिए मैं खुद चला गया वुमेन पुलिस स्टेशन। जब मैं वहां पे पहुंचा हूं तो वहां पर ऐसा लग रहा था कि कोई इलीगल इमिग्रेंट्स हैं। कुछ लोग जो हैं वो बगैर वीजे के पाकिस्तान में जबरदस्ती घुसाए हैं और इस्लामाबाद पुलिस जो है उनको डिपोर्ट कर रही है। बच्चों को और औरतों को घसीट घसीट के बस में इस तरह फेंका जा रहा था। और वो जो वुमेन पुलिस स्टेशन की जो लेडी पुलिस एहलकार थी वो ज्यादा सख्ती नहीं बरत रही थी, लेकिन जो मर्द पुलिस एहलकार थे, खास तौर पे एक पुलिस अफसर है इशफाक बड़ैच, वो वहां पे बकायदा बदतमीजी भी कर रहा था और वो लग रहा था पूरे ऑपरेशन का इंचार्ज है वो। तो वो मैंने देखा कि ठुड्डे मार रहे खवातीन को, तो मैंने उसकी फिल्म बनानी शुरू कर दी। तो उसने मेरा कैमरा छीनने की कोशिश की, आप देख भी सकते हैं वीडियो में। तो मैंने उसको कहा आप ये नहीं कर सकते, तो उसने बदतमीजी शुरू कर दी। अब उसने पंजाबी जुबान बोलनी शुरू कर दी। तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि ये बलूचिस्तान से आई हुई खवातीन है और ये आदमी जो है ये इधर पंजाबी जुबान की जो नाकाबिले बयान गालियाँ हैं ये वो सुना के इनको
تو بتا رہا ہے کہ ہاں واقعی یہ جو سوچتے ہیں ہمارے بارے میں وہ صحیح سوچتے ہیں. تو میں نے اس کو کہا یار تم خدا کا خوف کرو, تم یہ کیا کر رہے ہو؟ تو اس نے مجھے کہا کہ تم یہاں کیا کرنے ہو, تم چلے جاؤ, یہ کرو. خیر وہ بدتمیزی کرتا رہا میرے ساتھ. تو مجھے وہ ایک 12 سال کی بچی تھی, اس کو گھسیٹ کے لا رہے تھے, تو اس نے جب مجھے دیکھا تو وہ بھاگ کے وہ میرے ساتھ چمٹ گئی اور اس نے کہا میں نے ان کے ساتھ نہیں جانا. میں نے پھر ان پولیس والوں کو یہ کہا کہ آپ نے عدالت میں کہا ہے کہ آپ نے ان کو رہا کر دیا ہے, یہ آپ بتائیں یہ رہا ہے؟ یہ رہا شدہ لوگوں کے ساتھ یہ سلوک ہوتا ہے؟ تو انہوں نے پھر کہا ہم ان کو بلوچستان بھیجنا چاہتے ہیں. میں نے کہا یار بلوچستان کو دوسرا ملک ہے کیا, یہ ادھر ویزا لے کے آئیں گے؟ اور یہ آپ کیا کر رہے ہیں کہ یعنی کہ دوبارہ کوئی بلوچ جو ہے وہ اسلام آباد پولیس سے پوچھ کے بغیر اگر آئے گا تو آپ اس کو ڈپورٹ کر دیں گے. تو یہ وہاں پہ باقاعدہ ایک لڑائی مار کٹائی ہو رہی تھی. یہ ساری بات میں نے کورٹ کو بتائی. میر صاحب جو یہ تمام کا تمام جو رویہ دیکھنے میں آیا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ نفرت کا باعث نہیں بن رہا؟ جو بلوچستان کی جو خواتین ہیں خاص طور پہ جو پورا جس طرح سوشل میڈیا کے اوپر ٹرینڈ دیکھنے میں آ رہے ہیں, تو یہ تو بہت زیادہ ہو رہا ہے. یہ کس کی کون ایسا کر رہا ہے, کس وجہ سے ایسا ہو رہا ہے؟ دیکھیں یہ تو پوری کی پوری اس کی جو ریاست ہے وہ اس کی ذمہ دار ہے. بظاہر تو کہنے کو وزیر اعظم صاحب کا تعلق بلوچستان سے ہے, چیئرمین سینٹ کا تعلق بلوچستان سے ہے, چیف جسٹس آف پاکستان کا تعلق بلوچستان سے ہے, لیکن سب سے زیادہ جو زیادتی ہے وہ بھی بلوچستان کے ساتھ کی جا رہی ہے. اور انہوں نے پرسوں رات کو اور کل رات کو جو بلوچستان کی خواتین کے ساتھ جو کیا ہے, اس کی وجہ سے آج چیف جسٹس صاحب کو ایک خاتون وکیل نے اندر عدالت میں ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ سوال پوچھا ہے کہ میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا بلوچستان کوئی انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ ہے کہ وہاں سے اگر عورتیں اور بچے جو ہیں وہ اسلام آباد آ گئے اپنی آواز اٹھانے کے لیے تو اسلام آباد پولیس جو ہے وہ ان کو ڈپورٹ کر رہی ہے؟ کیا یہ انلیگل امیگرینٹس ہیں؟ اس سوال کا چیف جسٹس صاحب نے کوئی جواب نہیں دیا. تو مجھے لگتا ہے کہ جس طرح جنرل ایوب خان زبردستی بنگالیوں سے جان چھڑانا چاہ رہا تھا, ہماری جو آج کی اسٹیبلشمنٹ ہے اور آج کل کے جو ریاستی ادارے ہیں, خاص طور پہ وہ لوگ جو کہتے ہیں ہم بلوچستان سے ہیں لیکن وہ پرائم منسٹر بھی ہیں, وہ چیئرمین سینٹ بھی ہیں اور وہ چیف جسٹس بھی ہیں, دے آر ڈوئنگ نتھنگ. وہ کچھ بھی نہیں کر رہے بلوچستان کے لوگوں کے جو مسائل ہیں اور ان کے دکھ ہیں ان کو ایڈریس کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں کر رہے, بلکہ وہ بلوچستان والوں کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ جان چھڑاؤ ہم سے. سر جو اسلام آباد پولیس کا جو موقف ہے اس حوالے سے, وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جی سیکیورٹی کنسرنز ہیں, یہ ہیں وہ ہیں, لیکن ابھی تک جو انہوں وہاں پہ لگاتار جھوٹ کا عنصر جو ہے وہ ابھی تک ہے. ابھی بھی خواتین میرا خیال ہے ان کی حراست میں ہی ہیں. آئی جی میں بالکل ساری خواتین ان کی حراست میں ہیں. ابھی آئی جی صاحب جو ہیں وہ کورٹ میں جھوٹ بول رہے تھے کہ جی وہ خواتین اپنی مرضی سے جہاں جانا چاہ رہی تھی ہم ان کو بھیج رہے تھے. وہاں پر جو ایک 12 سال کی بچی تھی جس نے مجھے پکڑ لیا اور اس نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ چلی جاتی ہوں, تو میں نے وہ جو پولیس افسر تھے وہاں پہ ان کو کہا کہ یہ بچی ہے, میں اس کی رسپانسبلٹی لیتا ہوں, میں اس کا گارڈین بن جاتا ہوں, آپ اس کو چھوڑ دیں اور میں اس کو اس کے گھر پہنچا دوں گا. آپ ان کو کوئٹہ لے کے جا رہے ہیں, یہ تو بچی جو ہے یہ تربت کی ہے, ایک اور بچی تھی وہ خزدار کی تھی. تو میں نے کہا تم ان کو کوئٹہ لے کے جا رہے ہو, کوئٹہ میں ان کو کوئی اور ایجنسی پکڑ لے گی تو ان کا تو پتہ ہی نہیں چلے گا, اور پھر جو ہے وہ کوئی آ کے اس کورٹ کو نہیں بتائے گا کہ وہ بچیاں کدھر گئی ہیں, تو میں ان کو پہنچا دوں گا, آپ ان کو چھوڑ دیں. انہوں نے کہا جی آپ اسلام آباد پولیس سے قیدی فرار کرانے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ مجھے کہا ایک پولیس افسر نے. میں نے کہا اچھا, عدالت میں تو تم نے کہا کہ ان کو چھوڑ دیا ہے, مجھے تم کہہ رہے ہو کہ اگر یہ تمہارے ساتھ جائے گی تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ حامد میر نے پولیس کی کسٹڈی سے قیدی کو فرار کرا دیا. تو پھر میں نے کہا اب ادھر بہت سے کیمرے ہیں تو میں اس کے ساتھ کیا بحث کروں. میں نے اس کے